लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो वजह वजूद कायनात हैं। नूरी मुखड़ा नाले जुल्फां कालियां ते सदके वारी जामन वेखन वालियां ते चन्न चढ़िया आमिना दे लाल दा, चन्न चढ़िया आमिना दे लाल दा, मुक गईयां दुनिया तो रातां कालियां, मुक गईयां दुनिया तो रातां कालियां ते तेरे वेड़े खेडे रब दा लाडला, तेरे वेड़े खेडे रब दा लाडला, वाह हलीमा तेरियां खुशहालियां। हजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत बिलाशुबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान अज़ीम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जूदो करम का बेपाया इजहार है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे हबीब अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारा नबी बना दिया। हुज़ूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलाशुबा जिस दिन तशरीफ़ लाए, जिस लम्हे तशरीफ़ लाए, वो दिन भी अजीम है, वो लम्हा भी अजीम है। क्यों ना हो सरदार दो जहां फ़ख्र अंबिया हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद का और आमद का दिन बिलाशुबा अजीम तरीन दिन है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना हाज़ा यौमुन ईद जाअलहुल्लाहु लिल मुस्लिमीन फमन जाअ इलल जुम्आ फल यग़तसिल व इन काना तय्यब फल युमसि मिन्हु व अलैकुम बिस्सवाक। बेशक ये ईद का दिन है, जुमे का दिन जो अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए बाबरकत बनाया। बस जो कोई जुमे की नमाज के लिए आए तो गुस्ल करके आए, और अगर हो सके तो खुशबू भी लगा ले, और तुम पर मिसवाक करना लाजिम है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना यौमुल जुम्आ यौमुन ईद, बेशक यौम जुमा ईद का दिन है। फिर फरमाया, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, एक सहाबी कहते हैं कि मैं उनके पास बैठा हुआ था, एक शख्स ने उनके पास आकर कहा, आपने लोगों को जुमा के दिन रोज़ा रखने से मना फरमाया है। आपने फरमाया, मैंने लोगों को जुमा के दिन रोज़ा रखने से नहीं रोका, बल्कि मैंने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, तुम जुमा के दिन रोज़ा न रखो क्योंकि ये ईद का दिन है, सिवाय इसके कि तुम इसको और दिनों के साथ मिलाकर रख लो। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक सहाबी रवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमे के दिन की फजीलत का सबब ये बयान फरमाया, फ़ीहे खुलिका आदम, यौम जुमा आदम के मिलाद का दिन है। यानी ये वो दिन है जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को लिबास बशरियत से सरफराज किया। जुमे के दिन अबुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई, जिसकी बिना पर इसे यौम जुमा कहा गया और इस दिन को इज़्ज़त मिली। अगर यौम जुमा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के सबब एहतराम वाला हो सकता है और एहतराम के साथ मनाए जाने का हक़ रखता है, तो यौम मिलाद मुस्तफ़ा पैगम्बर आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का दिन ईदुल अयाद यानी तमाम ईदों की ईद के तौर पर इस्लामी कैलेंडर की जीनत क्यों नहीं बन सकता। अब अगर कोई ये कहे कि मिलाद आदम की तकरीब का एहतमाम इसलिए किया गया कि इनकी तख्लीक मारूफ तरीके से अमल में नहीं आई, लेकिन ये क्या बात हुई कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक जुमे के दिन हुई, लिहाजा जुमे को यौमुल ईद करार दिया गया। तो जिस दिन वजह वजूद कायनात सरदार अंबिया हबीब किबरिया इस दुनिया में तशरीफ़ लाएं, तो उनका यौम मीलाद यौम विलादत तमाम ईदों की ईद है।
تو آقا علیہ السلام نے فرمایا فَأَكْثَرُ عَلَيَّ مِنَ الصَّلَاةِ فِي، بس اس روز کثرت سے مجھ پر درود پڑھا کرو۔ اب صلاۃ والسلام کا اہتمام بھی جمعے کے دن ہے، کثرت سے درود پڑھنا جمعے کے دن ہے۔ سو یہ دن جہاں ایک طرف میلاد آدم کا دن ہے تو دوسری طرف درود و سلام کے ذکر کی نسبت سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کا دن بھی ہے کہ ایک طرف جد تشریف لائے اور ایک طرف فرزند تشریف لائے۔ تو گویا یہ دونوں حوالے سے جمعہ کا دن مبارک دن اور عید کا دن قرار پایا۔ حضرت ابو قتادہ انصاری سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن روزہ رکھنے کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ پیر کے دن میری ولادت ہوئی، اس لیے میں اپنی ولادت کے دن روزہ رکھتا ہوں، شکرانے کے طور پر رکھتا ہوں۔ گویا حضور علیہ السلام نے اپنے میلاد کی خوشی خود منائی ہے۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا میلاد خود منایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہوئے اپنی ولادت کے موقع پر 100 بکرے ذبح فرمائے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کے بعد اپنا عقیقہ کیا، بلکہ احادیث میں آتا ہے کہ آپ کا عقیقہ آپ کے دادا حضرت عبد المطلب نے 7ویں روزی کر دیا تھا۔ تو پھر یہ 100 بکرے ذبح کرنے کا سوال عقیقے کا نہیں تھا، بلکہ یہ اپنے میلاد کی خوشی میں یہ ذبح کرنا تھا۔ اب یوم میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بلا شبہ برکات کا، رحمتوں کا اور اللہ تعالیٰ کے بے پایاں لطف و کرم کا دن ہے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پر اظہار مسرت کرنے سے اگر ایک کافر کے عذاب میں تخفیف ہو سکتی ہے، یعنی ابو لہب جو آپ کا چچا تھا، جب ابو لہب کی لونڈی صوبیہ نے حضور علیہ السلام کے میلاد کی خبر دی، ولادت کی خبر دی، تو اس نے انگلی سے اشارے سے خوش ہو کر اپنی اس لونڈی کو آزاد کر دیا۔ تو جب وہ فوت ہو گیا تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے خواب میں دیکھا، پوچھا کیسے ہو؟ کہا کہ عذاب میں ہوں، سوائے اس دن کے کہ جب میں نے وہ دن آتا ہے جب میں نے اپنی لونڈی کو آزاد کیا تھا تو اپنے بھتیجے کی ولادت کی خوشی میں، تو اس دن میرے عذاب میں تخفیف کر دی جاتی ہے۔ تو پتہ چلا کہ اگر ایک کافر حضور علیہ السلام کے میلاد پر خوشی کا اظہار کرے تو اس کا عذاب کم ہو سکتا ہے، تو وہ مومن، وہ مسلمان، وہ ایمان والا جو حضور علیہ السلام کے میلاد پر دل سے خوشی کرے، حضور علیہ السلام کے میلاد پر تشکر کا اظہار کرے، اپنا تن بھی وارے، من بھی وارے اور اپنا دھن بھی وار دے، تو اس کے اجر و ثواب کا عالم کیا ہوگا۔ گویا میلاد مصطفیٰ، ولادت مصطفیٰ اور آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دن وہ عظیم اور مبارک دن ہے کہ جس دن کی برابری کوئی دوسرا دن نہیں کر سکتا۔